चाहते हैं, वहाँ पे आप पुलिस का रवैया देखना चाहते हैं, आप जेल एडमिनिस्ट्रेशन का रवैया देखना चाहते हैं कि क्या वो आपको अलाउ करते हैं, और आपकी ही चैनल के नुमाइंदे पेशावर में मौजूद होंगे, आप उनको भेजें, मुझे एक मैसेज कर दें कि इस जेल में हमने जाना है, आप जा सकते हैं, आप किसी भी कैदी से मुलाकात कर सकते हैं जो रूटीन का तरीक़ेकार है, जो कानूनी तरीक़ेकार है, जिससे आप चाहेंगे हम आपको मुलाकात करा देंगे। ये बताइएगा, खान साहब जो फैसले कर रहे हैं जेल से, उससे ऐसा तासुर मिल रहा है कि उनको क्या वजह है कि खान साहब मजबूर हुए उन्होंने पार्टी के बजाय उन लोगों को दर्ज। देखिए, जिस लीडर ने, जिस शख्सियत ने अपनी पार्टी बनाने के लिए ज़िंदगी के 28-29 साल जदोजहद की हो, जिस लीडर ने हम जैसे आम मिडिल क्लास नौजवानों को इस सिस्टम का हिस्सा बनाया, जिस लीडर ने जो स्टूडेंट्स थे, जो नॉन पॉलिटिकल लोग थे, इस तहरीक में शामिल कराया, और ना सिर्फ शामिल कराया बल्कि उनको लीडर्स बनाया, उनको अपॉर्चुनिटी दी। तो आपका कहने का ये मकसद है कि क्या उन लोगों के ऊपर इमरान खान साहब का एतमाद नहीं, जिन्होंने ज़िंदगी के एक बहुत बड़ा अरसा इस तहरीक और इस पार्टी को दिया। इमरान खान साहब का अपनी पार्टी की तमाम क़यादत के ऊपर एतमाद बहाल है, ये वो हमारे इलाही हैं, मुश्किल में हमारे साथ ये खड़े हैं। देखिए, तहरीक इंसाफ के साथ इस वक्त खड़ा होना कोई आसान काम नहीं है। अगर तहरीक इंसाफ के साथ खड़ा होना आसान काम होता तो आप अपोजिशन में दीगर जमातें भी हमारे साथ खड़े होते हैं। देखिए, महमूद अचकज़ई ने ज़िंदगी में बड़े बड़े तहरीकों में हिस्सा लिया होगा, लेकिन बकौल उसके कि इस वक्त जो सबसे मुश्किल सूरत हाल है, मैंने अपनी पॉलिटिकल ज़िंदगी में नहीं देखा। और आपकी इत्तला के लिए, तमाम पॉलिटिकल पार्टी ने इमरान खान साहब की हिदायत के ऊपर जब उनको सदारती उम्मीदवार नामजद किया, खैबर पख्तूनख्वा के MPs ने, पंजाब के MPs ने, कौमी असम्बली के मेंबरान ने, सेनेट के मेंबरान ने, सब ने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में हमने खुले दिल के साथ महमूद खान अचकज़ई को वोट दिया। जब आप किसी को वोट देते हैं तो ये आपके एतमाद का इजहार है। इमरान खान साहब के तमाम फैसलों के ऊपर पूरी पार्टी जो है वो मुतफिक भी है और पूरी पार्टी को एतमाद भी है, और इमरान खान साहब का एतमाद भी अपने पार्टी के ऊपर बहाल है। ये बताइएगा कि आप पता चला है कि पंजाब में इख्तिलाफ बनने जा रहा है, इसमें कितनी सदाकत है? बिल्कुल, ये सहेलियों का जो जुर्मट है, इससे पंजाब में जो फार्म 47 के कुछ ऐसे लोग ज़रूर हैं जो मुस्लिम लीग नून के बुनियादी कारकुनान हैं, उन्होंने बड़ा सफ़र किया है, तो वो इन सहेलियों से तंग है, क्योंकि जब तक पॉलिटिकल जमात में हमारा लीडर इमरान खान साहब है, और हम उन्हें प्यार से खान साहब भी बोलते हैं, और जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तो हम मोहब्बत में उनको PM सर भी बोलते थे। इस वक्त मरियम नवाज़ जो है, जब तक आप उसको मैडम चीफ मिनिस्टर नहीं बोलेंगे, आप उनके गुड बुक्स में नहीं आने वाले। तो इस वजह से इन सहेलियों का जो ग्रुप है इस वक्त मरियम नवाज़ के इर्द गिर्द, उनसे पंजाब असम्बली के बहुत बड़ी तादाद में जो मेंबरान है वो तंग है, वो उनको बोलने दें। देखिए, आप जिससे आईनी बहरान का खात्मा होना था, जिससे मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आनी थी, वो इलेक्शन था। तो जब आपने इलेक्शन चोरी कर लिया, आपने पाकिस्तानी कौम के मैंडेट की तौहीन की, जिनको पाकिस्तानी कौम ने अपना नुमाइंदा चुना, आपने उनसे उनका नुमाइंदा छीन लिया, और फिर आप ये तवक्को रखते हैं कि जी मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इलेक्शन के ज़रिए आती है कि जिसको अवाम इलेक्ट करे, जिसको अवाम रिजेक्ट करे, जिसको अवाम वोट दे, यही स्टेबिलिटी का एक मौका होता है। तो वो मौका तो ले लिया गया पाकिस्तानी कौम से। 2018 के इलेक्शन में इमरान खान साहब असेंबली के फ्लोर के ऊपर खड़े होके पूरे पार्लियामान के सामने कि जिन हलकों के ऊपर आपको एतराज़ है, जो हलके आप खोलना चाहते हैं, जिधर आपको लगता है कि इन हलकों में दानली हुए, आप हमें लिस्ट दें, हम ऑडिट कराएंगे, वो हलके हम खुलवा के देंगे, उन हलकों में आपको रिकाउंट करके देंगे। लेकिन उसी तरह जो PDM की जमातें हैं उस वक्त भी भाग गई थी। जी शुक्रिया। एक आखिरी सवाल है डॉक्टर साहब, आप बताइएगा कि आप अमेरिका से आई हैं, वो बाहर से आई है, उनको अमेरिका से आई मैं हैं, तो आप कल भी आ जाऊँगा। आपके बारे में पता चला कि आप बुक्स लेके आई हैं खान साहब के लिए, इससे पहले कितनी दफ़ा बुक्स लाई हैं, और ऐसी क्या खास बात है उन बुक्स के अंदर जो आप खान साहब की लाते हैं? एक मिनट, ये माइक ले ले, ये माइक आप अपने। जी बिल्कुल, जी मैं बिल्कुल ऐसा, ये बिल्कुल सही है। मैं इमरान खान के लिए जब भी आती हूँ पाकिस्तान अपने काम के लिए, तो मैं उनके लिए बुक्स लेकर आती हूँ, क्योंकि जेल में जिस तरह उनको आइसोलेशन में रखा जा रहा है, बुक्स एक ऐसी चीज़ है जिससे एक बहुत ही और उनको बहुत ही शौक़ है बुक्स का, ही लाइक्स रीडिंग। तो उनके लिए इस्लामिक हिस्ट्री की बुक्स, इस्लामिक सिविलाइजेशन, पॉलिटिकल बुक्स,
تو جب بھی میں آتی ہوں میں ان کے لیے بکس لے کر آتی ہوں اور ان کو وہ پہنچائی جاتی ہیں. ابھی ٹیوزڈے والے دن ان کو جو 4 بکس میں ابھی لے کر آئی ہوں, ایک پیلسٹائن پہ تھی, ایک ری اوپننگ مسلم مائنڈس, اور ایک لاسٹ اسلامک ہسٹری. سو آئی ٹرائی ٹو برنگ بکس وچ آر ڈفرنٹ, جو آپ کی ایک کامن تھیم, کامن بکس نہیں ہوتی, کیونکہ عمران خان ہیز آلویز بین اے ویری کین ریڈر, اور وہ خود آکسفورڈ میں آف کورس پڑھے تھے. میں نے خود بھی وہیں سے اپنی پڑھائی کی ہے, تو مجھے پتہ ہے کہ وہاں کا کلچر کیا ہے اور ان کو کیا واٹ کائنڈ آف بکس ہی وڈ لائک. سو یہ ایک بہت آنر اور پریولیج کی بات ہے کہ ان کو ہم اس طرح یہ بکس پہنچا سکتی ہوں میں, کیونکہ یہ ایک ہم صرف یہی تو کر سکتے ہیں ایز فالوورز, ایز ہز سپورٹرز, بیکاز آف کورس جو 2 سال سے وہ اسٹرگل فیس کر رہے ہیں, اپنی عوام کو انہوں نے نہیں چھوڑا, پاکستان کو انہوں نے نہیں چھوڑا. اور جیسے کہ شاہد صاحب کہہ رہے تھے کہ بالکل الیکشن میں دیکھیں, آئی واز این الیکشن آبزرور, میں نے دیکھا کہ الیکشن میں یہاں پہ کیا ہوا, اور ہر الیکشن میں ریگنگ ہوتی ہے, لیکن جو 24 کے الیکشن میں ہوا دیٹ واز انپریسیڈنٹڈ. تو یہ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی کور کیا ہے بہت, آپ کو امریکہ, کینیڈا, UK, ہر جگہ سے آپ کو رپورٹس آئی ہیں اس الیکشن کی. اس عوام نے عمران خان کے لیے ووٹ کیا ہے. اب امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت سے لوگ پسند نہیں کرتے, لیکن وہاں پہ ڈیموکریسی ہے. ڈیموکریسی کی وجہ سے جو انہوں نے لیڈر چوز کیا ہے وہی آئیں گے. بے شک اس میں زیادہ لوگ نہیں بھی پسند کرے, بٹ دے الیکٹ دا لیڈر, دے ووٹ فار اے پرسن اینڈ ہی کمز ٹو پاور. سو وائی کانٹ وی ہیو دس ان پاکستان. پاکستان میں بھی کیوں نہیں وہ لیڈر آ سکتا جو لوگوں کو چاہیے. آپ ان کو آنے دیں, ان کو اپنی پارٹی کو لیڈ کرنے دیں, اور پھر دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح اس پہ لیٹ ہم ہینڈل اٹ, بٹ لیٹس پلیز ہیو ڈیموکریسی اینڈ رول آف لا. یوسف خان نے بھی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ابھی شاہد خٹک صاحب نے تو ساری باتیں کر لی, سیاسی باتیں, اور جو اس ملک کے حالات ہیں, اور جس ٹائم سے یہ ملک اور ہماری عوام اس ٹائم پہ گزر رہی ہیں, بڑی تفصیلاً بات کی ہے ہمارے MNA صاحب نے ادھر. لیکن میں آج کے حوالے سے صرف ایک بات کروں گا. دیکھیں, میری ملاقات خان صاحب سے آج سے 1.5 سال پہلے ملاقات ہوئی تھی, ایک ملاقات. اس کے بعد پھر صرف میں نے نہیں, ہمارے پارٹی کے جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے بڑی کوششیں کی. انہوں نے کہا جی لسٹ میں آپ کا نام نہیں ہے, لسٹ میں ہم نے نام ڈلوائے. انہوں نے کہا جی آپ ہائی کورٹ سے آرڈر لے کر آئے. ہم ہائی کورٹ گئے, ہم آرڈر لے کر آئے. ہائی کورٹ آرڈر میں ہمارا نام ہوتا تھا, پھر بھی ہماری ملاقاتیں نہیں ہوئی. اس طرح شاید خٹک صاحب آج مجھے بتا رہے تھے کہ یہ 20ویں دفعہ میں آیا ہوں اور میری ملاقات نہیں ہو رہی. یوسف خان صاحب کھڑے ہیں, MNA صاحب ہیں ہمارے, ان کی ملاقاتیں نہیں ہوئی. یہ بیوی جو ہے یہ امریکہ سے آئی ہیں, اوورسیز پاکستانی ہے, تو یہ جب باہر جائیں گی اور لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سلوک ہو رہا ہے ہمارے لوگوں کے ساتھ, پارلیمنٹیرینز تو چھوڑیں, عام اوورسیز پاکستانی جنہوں نے کوئی ایسی سیاسی بات اگر نہ بھی کرنی ہو, ان کی بھی ملاقات نہیں ہو رہی. تو آخر اس ملک میں یہ کون سا قانون ہے؟ ہمارے آئین میں تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ وہ ہمیں خان صاحب سے ملاقات کرنے سے روکے. تو یہ کون سا قانون اس ملک میں بنا ہوا ہے جو کہ ہمیں روکتا ہے خان صاحب کو ملنے سے؟ یہ میرا ایک سوال بنتا ہے. یہ میں ایک سوال کرتا ہوں آج کل کے حکمرانوں سے. میں بالکل بھی اس بات میں نہیں جانا چاہتا کہ کس طریقے سے یہ حکومت میں آئے ہیں, کس طریقے سے یہ ایوان کو چلا رہے ہیں, کس طریقے سے یہ سینٹ میں بلز کو بلڈوز کرتے ہیں. آج میں وہ بات نہیں کر رہا. اور ابھی آپ نے